नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम मियाँ। आज एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक पर रिएक्शन होगा। मेरी मौत के बाद क्या होगा, कब्र की कहानी। मैं मेरी अकेले की मौत की बात नहीं कर रही। डेथ इज़ समथिंग दैट वी ऑल हैव टू टेस्ट। मौत का स्वाद ना सबको ही चखना है। तो ये ज़िंदगी अपने को एक छोटा सा गिफ्ट मिली है, माँ प्रकृति ने अपने को एक गिफ्ट दिया है। तो फिर ईच एंड एवरी मोमेंट ऑफ आवर लाइफ दैट वी लिव, वी शुड लिव इट लाइक हैप्पीली। और गलत काम नहीं करने चाहिए। वी आर ह्यूमन बीइंग्स। क्राइम्स तो अपन कमिट करेंगे, पर दिमाग में कहीं ना कहीं अपने को पता होता है कि यार दिस इज व्हाट वी डिड रॉन्ग और ये नहीं करना चाहिए। तो हर बार वी शुड ट्राई टू इम्प्रूव आवरसेल्व्स। एंड मेरा ज्ञान यहीं पे होता है खत्म और रिएक्शन वीडियो को करते हैं चालू, क्योंकि उसमें बताएंगे इस्लाम के हिसाब से। अब कब्र में तो हर कोई जाएगा नहीं, क्योंकि एवरीवन इज नॉट अ मुस्लिम। यही है यार। तो अभी एक बार पहले सुनते हैं कि क्या अपने को सुनने मिलेगा, लाइक कब्र की कहानी क्या है। बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट है मेरे को सुनने के लिए। फिर उसके बाद डिस्कशन करेंगे कि अपने को पॉइंट ऑफ व्यू ठीक लगा, नहीं लगा, या फिर मुझे क्या फील होता है और आपको क्या फील होता है इन द कमेंट सेक्शन। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। पर उससे पहले अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो, क्योंकि वहाँ पे बहुत अच्छा सा वैसा कॉमेडी कंटेंट होता है दैट यू विल लव वाचिंग। लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। और मुझे माफ कर देना आज अगर बैकग्राउंड वॉइस आ रही है तो, क्योंकि बच्चे नीचे खेल रहे हैं। कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत, हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। अरे दैट्स व्हाट आई सेड इन द स्टार्टिंग। कुवैती कालम नगार अब्दुल्ला अलजारुल्ला इस दारे फानी से रहलत कर चुके हैं। उनका एक मजमून जो बहुत सबक आमोज है, उनका तर्जुमा पेश खिदमत है। वो लिखते हैं, मैं अपनी मौत पर बिल्कुल परेशान नहीं होऊंगा और ना मुझे अपनी मैयत के बारे में कोई फिक्र होगी, इसलिए कि मेरे मुसलमान भाई ये ज़रूरी कार्रवाई करेंगे। मेरे कपड़े मुझसे उतार लिए जाएंगे, मुझे गुस्ल दिया जाएगा, कफन पहनाया जाएगा और मुझे मेरे घर से बाहर निकाल देंगे, यानी मुझे कब्र की तरफ ले जाया जाएगा। बहुत से लोग मेरा जनाजा पढ़ने के लिए आएंगे, बल्कि बहुत सारे दोस्त अहबाब अपना काम काज छोड़कर मुझे दफनाने के लिए आएंगे। लेकिन उनमें से बहुत सारे ऐसे होंगे जो मेरी नसीहत पर गौर नहीं करेंगे, बल्कि कभी भी नहीं करेंगे। मेरी चीज़ें मुझसे ले ली जाएंगी। मेरी चाबियाँ, किताबें, ब्रीफकेस, बटवा, जूते, लिबास और मुझसे सब कुछ अलग कर दिया जाएगा। अगर मेरे वारस राजी हो गए तो उन चीज़ों को सदका करके मुझे भेज देंगे ताकि मुझे फ़ायदा दे। ये बात अच्छी तरह नोट कर लें कि दुनिया मुझ पर बिल्कुल गमज़दा ना होगी। दुनिया का निज़ाम चलता रहेगा और इक्तिसादी सरगर्मियाँ रवा दवा रहेंगी। मेरी नौकरी पर दूसरा आदमी मुकर्रर हो जाएगा। मेरा माल मेरे जायज़ वारसों को मुंतकिल हो जाएगा, जबकि मुझसे उसके बारे में पूछा जाएगा, चाहे वो थोड़ा हो या फिर ज़्यादा, हत्ता कि खजूर का एक छिलका ही क्यों ना हो। मेरी मौत के साथ जो चीज़ मुझसे सबसे पहले छीन ली जाएगी वो मेरा नाम होगा। इसलिए जब मेरी सांस निकल जाएगी तो लोग कहेंगे लाश कहाँ है, यहाँ मेरा नाम नहीं लिया जाएगा। और जब नमाज जनाजा का वक्त होगा तो लोग कहेंगे जनाजा कहाँ है, यहाँ भी मेरा नाम नहीं लिया जाएगा। और जब मुझे कब्र में उतारने का वक्त आएगा तो लोग कहेंगे मैयत कहाँ है, यहाँ फिर मेरा नाम नहीं लिया जाएगा। इसलिए मुझे धोखे में नहीं रहना चाहिए अपने नाम, नस्ब, कबीला, मनसब और शोहरत से। तो कितनी हकीर है यह दुनिया और कितनी अजीम है वो दुनिया जहां हम सब जा रहे हैं। तो ऐ जिंदा इंसानों, तुम्हारे गमखार तीन तरह के लोग होंगे। एक वो लोग जो आपको वाजिबी से जानते हैं, वो कहेंगे मस्कीन। दूसरे तुम्हारे दोस्त जो चंद लम्हे या चंद दिन गमज़दा होंगे और फिर अपनी मामूल की ज़िंदगी की तरफ लौट जाएंगे और आपस में हंसी मजाक करेंगे। सबसे ज़्यादा गम तुम्हारे घर में होगा। तुम्हारे लोग गमज़दा रहेंगे हफ्ता, 2 हफ्ते, महीना या ज़्यादा से ज़्यादा 1 साल तक, और उसके बाद आपको याददाश्तों के रिकॉर्ड रूम में महफूज कर दिया जाएगा। लोगों के दरमियान तुम्हारा किस्सा मुकम्मल हो गया
اور اب حقیقی قصہ شروع ہو گیا، اور وہ ہے کہ تمہارا جمال، مال، اولاد، عالی شان گھر اور بیویاں تم سے الگ ہو گئیں، اور اب تمہارے پاس صرف تمہارا اعمال رہ گیا، اور یہاں سے حقیقی زندگی کا سفر شروع ہو گیا۔ سوال یہ ہے کہ تم نے قبر اور آخرت کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ اس لیے میرے عزیز پورے شوق کے ساتھ ان امور کا اہتمام کیجیے، فرائض کا اہتمام، نوافل کی کثرت، خفیہ صدقے کی ادائیگی، نیک اعمال۔ رات کے پچھلے پہر اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر عاجزی کرنا تاکہ تم نجات پا سکو۔ اگر تم نے اپنی زندگی میں ان امور کے بارے میں لوگوں کو یاد دہانی کرا دی تو تم کو اس کا بدلہ قیامت کے دن میزان حسنات میں بھاری ملے گا۔ مرنے کے بعد انسان تمنا کرے گا، کاش میری زندگی کچھ اور لمبی ہوتی تو میں اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا، کہ اس لیے کہ اس نے قیامت کے دن صدقے کا عظیم اجر و ثواب دیکھا۔ تو اے لوگو، زیادہ سے زیادہ صدقہ کرو، اور سب سے بہتر صدقہ اس وقت یہ ہے کہ تھوڑا سا وقت نکال کر اس مضمون کو آگے بھیج دو، اس لیے کہ پاکیزہ بات بھی صدقہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی زندگیوں کو بامقصد کاموں میں لگانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ Is it over? ختم ہو گیا کیا؟ It was a small video with a quite big message کہ ایک دن مرنا سبھی کو ہے، مرنے کے بعد آپ کی ایگو، آپ کا ایٹیٹیوڈ وہ سب غائب ہو جائے گا، کیونکہ آپ کو پھر آپ کے نام سے نہیں بلایا جائے گا، ایسے بولیں گے ڈیڈ باڈی کہاں ہے، یو جسٹ گیون دیٹ نیم۔ تو آپ جتنے بھی کرم کر رہے ہو نا اپنی لائف میں، وہ کرم غلط مت کرو، کسی کا برا مت کرو، جیلس ہو کے کیا فائدہ ہے یار، کیونکہ آپ جس انسان سے جیلس ہو رہے ہوگے نا، سوچو سم ون از گوئنگ ابراڈ، سم ون از دا اسمارٹسٹ گائی ان دس ہول ورلڈ، اینڈ آپ اس کو دیکھ کر کے سوچو یار میری لائف ویسی کیوں نہیں ہے یار، ایک دن وہ بھی مرے گا، تم بھی مرو گے، تم کسی اور کی پروگرس کو دیکھ کے جیلس کیسے ہو سکتے ہو؟ تو تم چوری کرنے کا کیسے سوچ سکتے ہو؟ تم غلط کام کرنے کا کیسے سوچ سکتے ہو؟ ایک دن تو سب کچھ غائب ہو جائے گا نا، بس پتہ ہے کیا یاد رہ جائے گا؟ وہ کام جو آپ نے کیے ہیں لوگوں کے دماغوں میں، آپ کے پریوار والے، یا اگر آپ نے کسی کے ساتھ کچھ غلط کیا ہے نا تو اس کے دماغ میں یہ رہ جائے گا کہ سو اینڈ سو دیٹ پرسن واز سو بیڈ، اس نے میرے ساتھ اتنا غلط کر دیا۔ یا پھر اگر آپ اچھے کرم کر کے جا رہے ہو، سب سے اچھے سے پیار سے بات کرتے ہو، تو سب یہی یاد کریں گے کہ وہ کتنا اچھا انسان تھا۔ اینڈ اٹس کائنڈ آف لائک سم ٹائمس امپاسبل ٹو امیجن کہ کوئی اپنی موت کے بارے میں سوچ کے ڈرتا کیسے نہیں ہے، کیونکہ نارملی ہم اگر سوچیں کہ یار ایک دن ہم غائب ہو جائیں گے تو ڈر لگتا ہے نا سوچ کے کہ یار اتنا کچھ ہمیں کرنا ہے، ایک دن ہم غائب ہو جائیں گے، مر جائیں گے تو کیا ہوگا؟ آپ کے بنا بھی پوری دنیا اچھے سے چلے گی، آپ چلے جاؤ گے تو بھی پوری دنیا اچھے سے چلے گی، کچھ بھی دنیا کا نہیں بگڑے گا۔ سو ویئر از آل دیٹ ایٹیٹیوڈ کمنگ فرام، دیٹ فرضی ایٹیٹیوڈ؟ مطلب ایٹیٹیوڈ تو اچھی چیز ہوتی ہے، ایگو از سم تھنگ دیٹ از سو فریکنگ بیڈ۔ میرے کو جتنا پتا تھا اتنا میں نے آپ کو بول دیا۔ دس از گلائے ریئیکٹ سائننگ آف، تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ریئیکشن ویڈیو۔ آپ مجھے چاہیں تو انسٹاگرام پہ فالو کر سکتے ہیں، وہاں پہ بھی آئی کریٹ پازیٹیوٹی اونلی، اچھا سا کامیڈی کانٹینٹ ہے، آپ کو دیکھ کے مزے آئیں گے۔ اینڈ آلسو میرے دوسرے یوٹیوب چینل پر بھی آپ جا کر کے سنیے گا، میرے اچھے ویڈیوز ہیں، مطلب گانا نکالا تھا میں نے جو مجھے کافی پسند ہے، کافی سارے پیاری گلائے ریئیکٹ فیملی کو پسند آیا، تو ایک بار جا کے اسے بھی دیکھو۔ بائے بائے۔